मुल्क भर में मानसून बारिशों का दूसरे रोज भी तूफानी स्पेल। मुसलसल बरसात के दौरान हादसात में मजीद 12 अफराद जान की बाजी हार गए। रहीम यार खान में 48 घंटों के दौरान 108 मिलीमीटर बरसात। मुल्तान, खानेवाल, मुजफ्फरगढ़, डेरा गाजी खान, झंग और सरगोदा में भी मूसलाधार बारिश। कई कच्चे मकानात गिर गए, सड़कें धंस गईं। दरिया रावी में तूफानी से मुतादिद बस्तियां डूब गईं। अंदरूने सिंध भी बारिशों ने जल थल एक कर दिया। कश्मोर, कंदकोट और सखर में जगह जगह तालाब और जौहड़ के मनाजिर। खैरपुर की तहसील कोटडेजी में डैम का बंद टूट गया। जेकबाबाद के करीब नहर में शिगाफ पड़ जाने से वसी रकबे पर फैली ज़र्रई अराजी ज़ेरे आब आ गई। बलूचिस्तान में मानसून के धुआंधार स्पेल के बाद कई इलाकों में सैलाबी सूरत हाल। पल्लात और चमन में छतें और दीवारें गिरने के वाकयात। कौमी शहरा ज़ेरे आब आने से गाड़ियां फंस गईं। कई शहरों का जमीनी राब्ता कट गया। रेलवे पटरी बह जाने से कोयटा से चमन तक ट्रेनों की आमदोरफ्त मअतल। नौशकी का रेलवे ट्रैक मुतासिर होने से पाक ईरान रेल राब्ता भी कट गया। मानसहरा में महांडरी के मकाम पर लैंडस्लाइडिंग के बाइस पहाड़ का बड़ा हिस्सा दरिया बुर्द। दरियाए कुन्हार में कटाव के बाइस मजीद लैंडस्लाइडिंग का खदशा। करीबी आबादी महफूज मकाम पर मुंतकिल। डेरा इस्माइल खान के कच्चे में दरियाई कटाव के बाइस 3 सरकारी स्कूलों समेत कई मकानात दरिया बुर्द हो गए। कराची में कुछ इलाकों में तेज बारिश से जलथल एक हो गया। सुरजानी टाउन, नॉर्थ कराची और सोहराब गोट में बादल जमकर बरसे। न्यू कराची में सिंधी होटल के करीब नाला उबल पड़ा। सड़कें ज़ेरे आब आने से मकीनों को मुश्किलात का सामना। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिशों से तबाही। 1 जुलाई से जारी धुआंधार बारिश से 17 अगस्त तक 189 अफराद जाँ बहक, 333 जख्मी, 645 घर मुकम्मल तबाह और 1419 घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने रिपोर्ट जारी कर दी। बिजली बिलों में 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ देने के लिए 5 डिस्कोस को खत इरसाल। इस्लामाबाद, लाहौर, गुजरावाला, फैसलाबाद और मुल्तान की तकसीमकार कंपनियों से पैकेज के मुताबिक मतलूबा रकम से आगाह किया जाए। वजीर आला पंजाब की हिदायत। मुझे अफसोस इस बात का है कि अवाम की रिलीफ के साथ ये प्रोपेगेंडा और झूठ, इन शक्लों को अवाम का रिलीफ भी बर्दाश्त नहीं है। पंजाब में बिजली सारफीन को रिलीफ, मुखालफीन को हजम नहीं हो रहा। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब तनकीद करने वालों पर बरहम। दीगर सूबों को भी अपने अखराजात कम करके अवाम को रिलीफ देने का मशवरा। इंशाअल्लाह ताला ये 14 रुपए फी यूनिट में बिजली की कमी का जो खत है वो सिंध गवर्नमेंट को अरसाल कर देंगे। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी का पंजाब की तरह सिंध में भी बिजली बिलों में रिलीफ का मुतालबा। रियायत न देने से अवाम में एहसास महरूमी पैदा होगा। वजीर आला सिंध को खत भी लिखेंगे। नुमाइशी इकदाम के बजाय पायदार हल पर यकीन रखते हैं। गवर्नर सिंध हकीकत पसंद बने, वफाकी हुकूमत से चारों सूबों के लिए रिलीफ मांगें। तर्जुमान सिंध हुकूमत का जवाब। वजीर आजम ने बिजली चोरी की रोकथाम, लाइन लॉसेस में कमी और बिजली की तरसील का निजाम बेहतर बनाना अव्वलीन तरजीह करार दे दिया। सूबों को डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी से ताउन, पुलिस और तहसीलदार फराहम करने की हिदायत जारी कर दी। बलूचिस्तान में ज़र्रई ट्यूबवेल्स को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने का अमल तेज करने का हुक्म। वजीर आजम ने वफाकी काबीना का इजलास कल तलब कर लिया। सियासी और इक्तिसादी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा।
مولانا فضل الرحمان کا ایک بار پھر حکمرانوں پر انتخابات میں دھاندلی کا الزام. حکمرانوں کو عوامی نمائندہ تسلیم کرنے سے انکار کر دیا. عوام مطمئن نہیں، ایسے معاملات نہیں چلیں گے. لکی مروت میں جلسے سے خطاب. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے بھی فیض حمید سے رابطے رہے. نون لیگی رہنما طلال چودھری کا دعویٰ واضح کر دیا. احتساب ہر صورت ہو کر رہے گا. تمام اداروں اور سیاسی جماعتوں کو احتساب کا حصہ بننا ہوگا. بانی تحریک انصاف سے ملاقات میں اختلافات ختم ہو گئے. اختلافات میڈیا پر نہ لانے کی ہدایت کی گئی. شیر افضل مروت کی ڈان نیوز کے پروگرام دوسرا رخ میں گفتگو. پنجاب میں گرفتاریاں قانون اور بنیادی حقوق کا مذاق اڑانے کے مترادف قرار دے دیں. خیبر پختونخوا کے وزیر شکیل خان کی برطرفی کا فیصلہ کمیٹی کی رپورٹ پر کیا گیا. مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے وزیر اعلیٰ کا ذاتی فیصلہ ہونے کا تاثر مسترد کر دیا. دوسروں پر کرپشن کے الزامات لگانے والوں کے وزراء اپنے وزیر اعلیٰ کو کرپٹ قرار دینے لگے. بانی پی ٹی آئی کے بارے میں مشہور تھا کہ کھاتے بھی ہیں اور کھلاتے بھی ہیں. علی امین گنڈاپور اکیلے ہی کھا رہے ہیں لیکن کابینہ کو نہیں کھلا رہے. وزیر اطلاعات پنجاب آسما بخاری کے الزامات. اسلام آباد میں غیر ملکی شہری نے ٹائر پھٹنے کے باعث نوجوان کو روک دیا. 22 سالہ ولی اللہ جاں بحق. ایک شخص زخمی ہو گیا. کراچی کے علاقے ڈیفنس میں اداکارہ نمرا کے اغوا کی مبینہ کوشش کا کیس. پولیس نے تنہا ملزم کی جانب سے ہراسانی کا واقعہ قرار دے دیا. ملزم کی جلد گرفتاری کا یقین دلا دیا. اداکارہ کا پولیس تفتیش پر اظہار اطمینان. کراچی میں موت بانٹنے والے قاتل لٹیروں کو لگام نہ ڈالی جا سکی. رواں سال 88 شہری ڈکیتی مزاحمت پر قتل. جنوری میں 12، فروری میں 20، مارچ میں 17، اپریل میں 19، مئی میں 2، جون میں 10 اور جولائی میں خاتون سمیت 3 افراد مارے گئے. اگست میں بھی 5 شہری جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. اوکاڑا میں گھریلو ناچاکی پر شوہر نے بیوی کو قتل کر کے خودکشی کر لی. چھری کے وار سے سالی بھی زخمی. کندکوٹ میں کاروکاری کا الزام لگا کر شوہر نے بیوی کو موت کے گھاٹ اتار دیا. شیخوپورہ میں پولیس افسر کا حاملہ خاتون پر مبینہ تشدد. پیدائش سے پہلے ہی بچہ جاں بحق. لواحقین کی مقدمہ درج کرنے کی درخواست. ڈی پی او نے تحقیقاتی ٹیم تشکیل دے دی. 24 گھنٹے میں رپورٹ طلب کر لی. مردان کے علاقے کاتلنگ میں بونیر سے آنے والی بس پہاڑ سے کھائی میں جا گری. 4 افراد جان سے گئے. خواتین اور بچوں سمیت 11 افراد زخمی. کراچی کے بچت بازاروں میں موسمی پھلوں کی قیمتیں غریبوں کی پہنچ سے دور. سیب انگور 260 روپے، آڑو 196 اور خوبانی 173 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگا. دادو میں 45 کم عمر لڑکیوں کی رقم کے عوض شادی کے اطلاعات. وزیر اعلیٰ سندھ نے نوٹس دے لیا. کمشنر حیدرآباد سے رپورٹ طلب. 2050 تک پاکستان کی آبادی 40 کروڑ تک پہنچنے کی پیش گوئی. پاکستان کا شمار ان 8 ممالک میں ہوگا جو دنیا کی آبادی کے نصف ہوں گے. شہری آبادی میں سالانہ 3.65% کی شرح سے اضافہ ہو رہا ہے. کراچی اور لاہور میں بھی شہری آبادی کا دباؤ بڑھتا جا رہا ہے. ایشیائی ترقیاتی بینک کی رپورٹ. غزہ پر حملوں میں 24 گھنٹوں کے دوران 25 فلسطینی شہید، 72 زخمی ہو گئے. شہداء کی مجموعی تعداد 40,099 ہو گئی. 92,609 زخمی ہیں. غزہ پر اسرائیلی حملوں کے خلاف دنیا بھر میں مظاہروں کا سلسلہ جاری. نیدرلینڈ کی دارالحکومت ایمسٹرڈیم میں شہری سڑکوں پر نکل آئے. جرمن دارالحکومت برلن میں بھی احتجاج. آئرلینڈ میں فیسٹیول کے دوران شہریوں کے فلسطینیوں کے حق میں نعرے. تل ابیب میں یہودیوں کی بڑی تعداد جنگ کے خلاف نعرے لگاتی سڑکوں پر آ گئی. روس کے مشرقی ساحلی علاقے میں زلزلے کے شدید جھٹکے. ریکٹر اسکیل پر شدت 7.2 ریکارڈ. کمچٹکا کا سب سے بڑا آتش فشاں پھٹ جانے سے لاوا دور دور تک پھیل گیا. کسی بھی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی.
भारतीय शहर मुंबई में टैक्सी ड्राइवर ने फिल्मी अंदाज में खातून की जान बचा ली। खुदकुशी के लिए पुल से छलांग लगाने वाली खातून को बालों से पकड़कर वापस ले आया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। पाक बांग्लादेश टेस्ट सीरीज के लिए दोनों ममालिक की भरपूर तैयारियां। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खिलाड़ियों ने बैटिंग और बॉलिंग की मशक़ें की। पहले टेस्ट के लिए ग्रीन टॉप विकेट फास्ट बॉलर के लिए साजगार होगी। शाहीन 4 फास्ट बॉलर्स के साथ मैदान में उतरेंगे। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए नेशनल स्टेडियम की तामीर नौ। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान दूसरा टेस्ट मैच कराची से रावलपिंडी मुंतकिल। सनसनाटी ओपन टेनिस टूर्नामेंट के दिलचस्प मुकाबले जारी। जर्मनी के अलेक्जेंडर ज़वेरेव ने सेमीफाइनल में जगह पक्की कर ली। क्वार्टर फाइनल में अमेरिका के बेन शेल्टन को शिकस्त। मिक्स मार्शल आर्ट चैंपियनशिप में पाकिस्तानी फाइटर जिया मशवानी ने भारतीय हरीफ को नॉकआउट कर दिया। एक और फाइट में फिलिपाइन के खिलाड़ी ने पाकिस्तानी हरीफ आकिब आवान को नॉकआउट कर दिया। यारा नाल बड़ा हसिया वा, यारा उत्ते हसिया नहीं, मैं हिजर नू गलमा फड़ के खिंचिया, अगे लाके नसिया नहीं मैं। तंज़ो मिज़ाह, रोमांस और अहद हाजिर के मसाइल लाहौर में शेर व अदब की महफिल का मौजू बन गए। अली सरकून, तहजीब हाफी और जाहिर बशीर की नज़्मों ने शुरका के दिल जीते। और बर्रे सगीर में गीत निगारी के बादशाह फयाज हाशमी का 104वां यौम पैदाइश। लिखे हुए कई गीत आज भी ज़बान ज़दे आम।